बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की सियासी तारीख बदल कर रख दी है और ख़बर यह है कि इमरान खान साहब की जानिब से साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को 4 बार और मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को 8 बार इनकार कर दिया गया है। किस बात से इनकार किया गया, ये पेंडोरा बॉक्स कैसे और क्यों कर खुला? राना सनाउल्लाह साहब ने यह बयान दिया कि इमरान खान साहब से 2 बार डील की संजीदा कोशिशें की गईं, लेकिन इमरान खान साहब डील करने को तैयार नहीं हैं। इसी दौरान मरियम नवाज साहबा का एक बयान भी सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है, जिसके मुताबिक उन्होंने ये दावा किया है कि वो हल्फन कहती हैं या कसम उठा लीजिए कि इमरान खान के ख़िलाफ़ नवाज शरीफ ने, शहबाज शरीफ ने या मरियम नवाज साहबा ने कुछ भी नहीं किया। उनके हवाले से ये दावा कौन कर रहा है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं और ये दावा करने की ज़रूरत क्यों पेश आई, और एक ऐसे वक्त के ऊपर कि जब इमरान खान साहब को रात के अंधेरे में पिम्स अस्पताल ले जाया गया, वहाँ अपनी मर्ज़ी के डॉक्टर्स, अपनी मर्ज़ी से मुराद यानी कि ताकतवर हलकों की मर्ज़ी के डॉक्टर्स से इमरान खान का चेकअप करवाया गया। फिर उनके ज़रिए इमरान खान साहब को ये पैगाम दिया गया कि आपकी बीनाई 85% मुतासर हो चुकी, और उसके बाद फिर मुसलसल इमरान खान साहब के ऊपर डील के लिए दबाव डाला गया और उसके बाद पूरी की पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैनेज कर लिया गया। यहाँ तक कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की जानिब से सवालात उठने लगे सुहेल खान आफरीदी साहब पर भी। इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब के सख्त तरीन नकाद है, जिसके अंदर सीनियर तजिया नगार जैगम खान साहब शामिल हैं, वो भी इस बात का इंकशाफ कर रहे हैं। उनकी मालूमात के मुताबिक भी वो ये कह रहे हैं कि आसिफ जरदारी साहब का ये जो बयान आया कि इमरान खान साहब जो है, नाम तो उन्होंने नहीं लिया, लेकिन उन्होंने कहा जी कि 2 साल बाद जो है वो जेल काटती है, अपना आप बताती है। अभी इमरान खान साहब को 1.5 बरस हुआ, ऐसा नहीं है। उन्होंने भी हक़ाइक़ दुरुस्त किए, हम भी आपके सामने ये बात रख चुके कि इमरान खान साहब को 2.5 बरस से ज़्यादा हो चुके हैं जनाब जेल के अंदर, 927 दिन हो चुके हैं, ज़रा गिनती कर लें। और इमरान खान साहब बड़ी बहादुरी के साथ जेल काट रहे हैं, और इससे पहले जिस बात का क्रेडिट आसिफ जरदारी साहब को दिया जाता था, वो क्रेडिट क्योंकि उनसे छिन रहा है, इस वक्त पूरी दुनिया इमरान खान साहब की कैद के ऊपर बात कर रही है। क्योंकि इमरान खान साहब के हवाले से कई दावे किए गए थे, कहा गया था कि इमरान खान साहब 2.5 दिन भी जेल नहीं काट सकते, और जैगम खान साहब ने यह भी इंकशाफ किया कि उनके एक दोस्त नफ्सियात दान ने इमरान खान साहब का एक नफ्सियाती तज्जिया किया था और ये कहा था कि अगर इमरान खान साहब को इक़्तिदार से निकाला गया तो इमरान खान साहब पाकिस्तान छोड़ देंगे, वो चंद दिन भी जेल के अंदर नहीं गुजार सकेंगे। इसी तरह की बातें इमरान खान साहब के सियासी मुखालफिन भी किया करते थे। इसी तरह की बातें वड्डे एंकर, वेले कलम निगार और मुलाजम साफ़ी भी किया करते थे। इसी तरह की बातें वो तमाम के तमाम लोग किया करते थे जो कि बुग़्ज़ इमरान में मुब्तला थे। वो ये भी कहा करते थे कि इमरान खान साहब किसी किस्म का कोई नशा करते हैं, और जनाब वो ये भी कहा करते थे कि इमरान खान साहब की आदतें इस किस्म की हैं, जिस किस्म की खुराक और बाकी सारी चीज़ों का वो जिक्र करते रहे कि इमरान खान साहब तो कुछ दिन भी जेल के अंदर नहीं काट सकेंगे। उसके बाद क्या हुआ, 1 माह, 2 माह, 3 माह, 6 माह, 1 साल, 1.5 साल, 2 साल और अब 2.5 बरस हो गए, और वो इमरान खान साहब को तोड़ने में कामयाब नहीं हो सके। इस दौरान तरह तरह की खबरें भी चलवाने की कोशिश की गई अपनी मर्ज़ी के वड्डे एंकरों, वेले कलम निगारों और मुलाजम साफ़ियों से इमरान खान साहब के हवाले से, लेकिन तमाम की तमाम बातें झूठ साबित हुई। लोग ये कहते नज़र आए कि आपने तो कई कैमरे लगा रखे हैं अडयाला जेल के अंदर, आप अभी तक इमरान खान साहब की किसी ऐसी हरकतों सकनात को क्यों नहीं पकड़ सके? कभी आप नशे का जिक्र करते हैं, कभी आप चीखने चलाने का जिक्र करते हैं, कभी कई दीगर चीज़ों का गालम गलोच का जिक्र करते हैं। तो आपके पास तो ऑडियोज़ वीडियोज़ हैं, आप ज़रा वहाँ से जारी कर दें, पाकिस्तानी अवाम को बता दें। बार बार इस किस्म की खबरें क्यों वड्डे एंकरों, वेले कलम निगारों और मुलाजम साफ़ियों के ज़रिए फैलाते हैं? मामला क्या है? इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई बयानिया कामयाब नहीं हो रहा। पहली मर्तबा पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट बेचैन है,
परेशान है। भुट्टो के खिलाफ बयानिया बनाया, कामयाब हो गया। नवाज शरीफ के खिलाफ बयानिया बनाया, कामयाब हो गया। 70 की दहाई के अंदर, 90 की दहाई के अंदर इस्टेब्लिशमेंट का पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ आमना सामना हुआ। इस्टेब्लिशमेंट फातेह ठहरी, पीपल्स पार्टी और नून लीग मजबूरन दोनों को डीलें करनी पड़ी। पहली मर्तबा यह हो रहा है, सब कुछ किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, ऐसे ऐसे मजालिम ढाए गए जिनकी पाकिस्तान की तारीख के अंदर मिसाल नहीं मिलती। और जो कुछ फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले किया गया वो भी आपके सामने है। लेकिन इसके बावजूद करोड़ों की तादाद में अवाम निकले, आप सब निकले, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने अपना किरदार अदा किया। और उसके बाद फिर क्या हुआ कि 8 फरवरी 2024 की शब को इमरान खान साहब को आप लोगों ने एक ऐसा तारीखी मैंडेट दिया कि जिसकी दुनिया की तारीख में मिसाल नहीं मिलती। और उसके बाद पर जाली फार्म 47 के ज़रिए इस किस्म की हुकूमत कायम कर दी गई। और अब हाल ही में इमरान खान साहब से डील करने के लिए जो कोशिशें हो रही थी, इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से ना सिर्फ इमरान खान साहब को बल्कि उनकी फैमिली को भी ब्लैकमेल किया जा रहा था। कोशिश ये थी कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान साहब से डील हासिल कर ली जाए। लेकिन हमारी इत्तलात के मुताबिक इमरान खान साहब ने एक बार फिर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को ये कहते हुए कि वो ना भुट्टो हैं, वो ना शरीफ हैं, वो कप्तान है, पाकिस्तानी अवाम के कप्तान इमरान खान, वो किसी किस्म की इस्टेब्लिशमेंट की टर्म्स के ऊपर जेल से बाहर नहीं आएंगे। हमारी मालूमात हमें क्या बताती हैं? हमारी मालूमात हमें ये बताती हैं, एक ख़बर जो हम आपके सामने रखना चाहते हैं वो जनाब ख़बर ये है, राना सनाउल्लाह साहब तो फरमा रहे हैं 2 बार, जबकि मैं फयाज़ राजा ये बात हल्फन आपके सामने अपनी मालूमात की रोशनी में रख रहा हूँ कि मेरी मालूमात के मुताबिक अप्रैल 2022 से जनवरी 2026 तक कमोबेश 11 बार इमरान खान साहब को मुख्तदर हलकों ने डील के लिए राज़ी करने की कोशिश की। 4 बार नवंबर 2022 से पहले, यानी 4 बार साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के दौर में इमरान खान साहब को डील ऑफर की गई। और 7 बार नवंबर 2022 के बाद, यानी मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के दौर में, और वो मैं ये जिक्र कर रहा हूँ नवंबर 2022 के बाद, जिनमें से 2 बार फरवरी 2024 के इलेक्शन के बाद कोशिश की गई। यानी जनवरी 2026 में जो कोशिश की गई वो 11वीं थी। अभी मेरी मालूमात के मुताबिक हालिया जनवरी फरवरी के में ये 12वीं मरतबा कोशिश की जा रही है। और हालिया जनवरी फरवरी में ये जो डील के लिए मजमूई तौर पर 12वीं कोशिश है, ये इलेक्शन के बाद तीसरी कोशिश है। और उन्हीं 2 कोशिशों की तरफ राना सनाउल्लाह ने इशारा किया, बाकी वो भूल गए या वो बताना नहीं चाहते। जिनमें से जो मैंने आपके सामने बार बार अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर भी रखा, जो हमें फॉलो कर रहे हैं मुसलसल, जो मुस्तकिल मजाजी से हमें सुनते हैं, वो ये बात जानते हैं कि मैंने अपने वीलॉग्स के अंदर इस बात का जिक्र किया। और मुसलसल मैं आपको ये मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इन 12 कोशिशों में से 4 बार बराह रास्त, जबकि 8 बार बिल वास्ता कोशिशें की गई। और इमरान खान साहब की फैमिली, बुशरा बीबी की फैमिली, इमरान खान साहब के दोस्तों, साबिक खिलाड़ियों, एक रिटायर जर्नल, एक रिटायर ब्यूरोक्रेट, एक सहाफ़ी, सबके ज़रिए ये कोशिश की गई। हमारी इत्तलात के मुताबिक साबिक रिटायर्ड जर्नैल जी मरहूम अब जो है जनरल फैज़ अली चिश्ती, उनके ज़रिए भी इमरान खान साहब की फैमिली को पैगाम भिजवाया गया था। डील के हवाले से इमरान खान साहब के कुछ करीबी दोस्तों के साथ राब्ते किए गए थे, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब को राज़ी ना किया जा सका। हमारी इत्तलात के मुताबिक जो है वो एक साबिक ब्यूरोक्रेट को भी इस हवाले से मरहूम हो चुके, वो भी, उनको भी इस हवाले से जो है वो उन तक भी पैगाम पहुँचाया गया। उनके ज़रिए भी ये कोशिश की गई कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान साहब को जो है वो राज़ी किया जाए। जहांगीर खान तरीन भी जनाब उनके पास पहुँचे थे उनकी 100वीं सालगिरह के ऊपर। अब यहाँ मैं आपके लिए एक सवाल छोड़ता हूँ कि गुज़रे चंद बरसों में जब से इमरान खान साहब जेल में हैं, कौन से वो साबिक ब्यूरोक्रेट हैं जिनका तकरीबन 100 बरस की उम्र में इंतकाल हुआ और जिनके पास जहांगीर खान तरीन साहब भी पहुँचे थे। और उस वक्त भी हमने ये खबर की थी कि जहांगीर खान तरीन साहब ने उनको राज़ी करने की कोशिश की है। और ये भी प्रोग्राम था, ये भी प्लान था कि उनको इमरान खान साहब के पास जेल भिजवाया जाएगा, लेकिन फिर उनकी सेहत ने इजाज़त ना दी। लेकिन बहरहाल उनके ज़रिए कुछ मखसूस लोगों को कॉल्स करवाई गई जो कि इमरान खान साहब के इंतहाई करीबी थे, और उन ब्यूरोक्रेट के ज़रिए भी इमरान खान साहब तक बिलवास्ता पैगाम पहुँचाया गया इमरान खान साहब से डील करने के लिए। इसमें साबिक ब्यूरोक्रेट
سابق جرنیل، ایک صحافی، یہ سب اس کے اندر شامل تھے۔ اور یہاں تک ہماری معلومات کے مطابق عمران خان صاحب کو یہاں تک کہا گیا کہ آپ یہ شرط قبول کر لیں یا آپ وہ شرط قبول کر لیں، آپ اگلے 1 گھنٹے کے اندر رہا کر دیے جائیں گے۔ میرے یوٹیوب چینل کی ٹائم لائن آپ چیک کر لیں، میں نے ہر دفعہ یہ خبر دی کہ عمران خان نے ان کی ٹرمز پر جیل میں رہائی لینے سے انکار کر دیا ہے۔ آج ایک بار پھر یہ تمام چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہیں۔ زیغم خان صاحب ہوں، حامد میر صاحب ہوں، اور یا مقبول جان ہوں، ہارون رشید ہوں، دیگر کئی لوگ بار بار یہ بات کر رہے ہیں اور آپ تک یہ خبر دے رہے ہیں، آپ تک یہ تجزیہ پہنچا رہے ہیں کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ بار بار کوشش کرنے کے باوجود عمران خان صاحب سے ڈیل حاصل کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ اور چند گھنٹے پہلے سامنے آنے والا جو رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان ہے وہ اسی جانب اشارہ کر رہا ہے کہ نہ صرف پاکستانی اسٹیبلشمنٹ بے چین ہے، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی وہ روایتی سیاسی جماعتیں، وہ روایتی سیاسی مافیا جن کی دکانیں عمران خان نے فروری 2024 کے الیکشن کے اندر ہمیشہ کے لیے بند کر دی ہیں، وہ بھی بے چین ہیں، وہ بھی پریشان ہیں۔ ان کی بھی اس بات کی خواہش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان صاحب کو ڈیل کر لیں تاکہ ہم یہ کہہ سکیں کہ دیکھیں جناب اگر پیپلز پارٹی نے ڈیل کی تھی، دیکھیں جناب اگر نواز شریف صاحب نے ڈیل کی تھی تو عمران خان نے بھی کر دی، بلکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے تو یہ بھی فرمایا کہ نواز شریف صاحب بڑے گھاگ سیاستدان ہیں، 3 مرتبہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کی اور پھر 3 مرتبہ جناب انہوں نے اپنے لیے سیاسی راستہ حاصل کیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 1999 کے اندر جب جو ہے وہ اس وقت نوابزادہ نصر اللہ جناب وہ جو کہ اپوزیشن لیڈر ہوا کرتے تھے، انہوں نے ایک مشہور جملہ بولا کہ زندگی بھر وہ سیاستدانوں کے ساتھ معاملہ کرتے رہے، پہلی مرتبہ انہوں نے ایک بزنس مین کے ساتھ معاملہ کیا اور وہ ان کے ساتھ ہاتھ کر گیا۔ جی ہاں، جب تحریک چلانے کا کہا جا رہا تھا مشرف کے خلاف، اس وقت کلثوم نواز، مریم نواز، میاں نواز شریف صاحب کا پورا خاندان اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کی کوشش کر رہے تھے، کچھ بین الاقوامی گارنٹرز کو درمیان میں ڈال کر، اور اب تو کچھ بڑے اینکر ویلے کالم نگار ملازم صافی یہ ٹھٹھا بھی اڑایا کرتے تھے کہ جناب نواز شریف کی ضمانت دینے کے لیے تو کئی عالمی ممالک تیار ہو جایا کرتے تھے، عمران خان صاحب کی ضمانت دینے کے لیے کوئی تیار نہیں۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ کیونکہ ان کو بھی اچھی طرح سے اس بات کا اندازہ ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی ڈیل کے اوپر مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ نواز شریف صاحب کی ضمانت تو اس لیے دی جاتی تھی کیونکہ میاں نواز شریف صاحب تو لکھ کر سب کچھ دینے کے لیے تیار تھے، وہ تو جناب منت ترلا کیا کرتے تھے نا عالمی طاقتوں کی، ان کے نتیجے میں پھر انہیں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے بھی ڈیل مل جایا کرتی تھی۔ چاہے اور ہمیشہ سے جب بھی میاں صاحب اقتدار کے اندر آئے ان کی پوری تاریخ سامنے ہے، وہ ہمیشہ سے ڈیل کر کے آئے۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی کی تاریخ بھی سامنے ہے کہ جناب 1979 میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پھانسی کے بعد ہمیشہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ڈیل کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اقتدار میں آئی۔ اور اس وقت یہ کہا جائے تو بے جانا ہوگا کہ گزشتہ 15 کے قریب برسوں میں، 15-17 برسوں میں اگر کسی سیاسی جماعت نے اسٹیبلشمنٹ سے سب زیادہ فائدہ اٹھایا تو وہ آصف زرداری صاحب ہیں۔ وہی آصف زرداری صاحب جنہیں باقاعدہ طور پر ان دنوں لانچ کیا گیا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے خلاف بیان بازی کریں۔ چند دن پہلے تک وہ خاموش تھے اور اس کے بعد پھر چاہے ان کے اکاؤنٹ ہو یا پھر ان کی صاحبزادی کا اکاؤنٹ ہو بختاور بھٹو صاحبہ کا، وہاں سے آپ کو کچھ اس قسم کے ٹویٹس نظر آ رہے ہیں جو کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہیں۔ صورتحال اس وقت یہ ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف کو مینج کر لیا گیا تھا اور پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف خاص طور پر آپ ان دنوں دیکھ رہے ہیں کیسے ایک بار پھر علی امین گنڈاپور صاحب ایکٹیو ہو گئے ہیں۔ اب ان سے کچھ اس قسم کے بیانات منسوب کیے جا رہے ہیں کہ وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب جیل کے اندر تھے تو ہم نے عمران خان صاحب سے کئی بڑے جلسے پاکستان تحریک انصاف کے لیے کیے۔ آج وہ محسن نقوی صاحب کی بھی بڑی تعریف کر رہے تھے کہ جناب محسن نقوی صاحب وہ شخص تھے کہ جنہوں نے فیلڈ مارشل صاحب کے آگے عمران خان صاحب کی رہائی کا معاملہ اٹھایا۔ یہاں کچھ سوالات پیدا ہوتے ہیں۔ ڈی جے ایس پی آر صاحب تو اکثر پریس کانفرنس کر کے یہ بتایا کرتے ہیں کہ جناب فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں۔ اگر فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں تو پھر علی امین گنڈاپور صاحب یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی صاحب نے فیلڈ مارشل صاحب کے سامنے عمران خان صاحب کی رہائی کا معاملہ اٹھایا؟ کیا یہ سمجھا جائے کہ عمران خان صاحب فیلڈ مارشل صاحب کی وجہ سے جیل میں ہیں؟ ڈیفینیٹلی ہم تو یہ بات کرتے ہیں، عمران خان صاحب بھی یہ بات کرتے ہیں، لیکن پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یہ بات تسلیم نہیں کرتی۔ وہ کہتے ہیں سیاست سے ان کا کسی قسم کا کوئی لینا دینا نہیں۔ پھر بار بار منیف فاروق ہوں، دوسرے لوگ ہوں، ان کی جانب سے 9 مئی اس قسم کی چیزیں، اور پھر جناب اس قسم کی باتوں کا سامنے آنا، اور جس قسم کے ایجنڈے کے اوپر چند دن پہلے جو ایک باقاعدہ طور پر ایک ایجنڈا عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے کہ 85% ان کی بینائی متاثر ہوگی، کچھ لوگوں نے لانچ کیا، اس کے بعد پھر
دیوار کے ساتھ لگایا، اس کے بعد پھر بلیک میل کیا، اس کے بعد پھر جب ڈیل نہ ملی تو پھر مجبوراً یہ کہنا پڑ گیا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ 2 بار تو ہم سنجیدہ کوشش کر چکے ہیں۔ پھر مریم بی بی کا بھی بیان آ گیا۔ حالات کس جانب کو اشارہ کر رہے ہیں؟ کیا اس وقت نون لیگ اور پیپلز پارٹی بھی یہی چاہتی ہے کہ جناب عوامی توپوں کا رخ ان کی جانب نہ ہو، اور وہ بھی یہی پیغام دے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ایک ایسی براہ راست لڑائی ہے جس میں عمران خان صاحب پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو جناب خبر یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے 2 بار کا ذکر کیا، ہماری معلومات کے مطابق 12 مرتبہ، جی ہاں 4 مرتبہ جو ہے وہ نومبر 2022 سے پہلے، اور 8 مرتبہ نومبر 2022 سے لے کے آج تک عمران خان صاحب کو ڈیل آفر کی جا چکی، لیکن عمران خان صاحب نے صاف صاف انکار کر دیا۔ اور جاتے جاتے جناب آپ سب کو رمضان المبارک کی بہت بہت مبارکباد، میرے ہم وطن پاکستانیوں کو، اوورسیز پاکستانیوں کو، پوری دنیا کے مسلمانوں کو رمضان المبارک کی بہت بہت مبارکباد۔ اور آج میری 50ویں سالگرہ بھی ہے، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا، اپنا بہت خیال رکھے گا۔ اللہ نے کے بعد